अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है नाज़रीन। पाकिस्तान का सोशल मीडिया, पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, इंडियन सोशल मीडिया, इंडियन मीडिया एक ही खबर और एक ही शख्सियत को डिस्कस कर रहा है, एंड दैट्स फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, पाकिस्तान के आर्मी चीफ। और उनको इतने बड़े ओहदे से नवाजा गया है। ही इज़ द डिबेट ऑफ द टाउन। उनके बारे में बातचीत हो रही है, डिस्कस हो रही है और रद्द अमल सामने आ रहा है। लोग वीलॉग्स कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, बहुत सारे लोग खामोश भी हैं, लेकिन फेसबुक, सोशल मीडिया, हर जगह पर यही खबर भरी हुई है और डिस्कस हो रही है। इंडियन मीडिया भी इसके बारे में बातचीत कर रहा है। ये आपके सामने रख देते हैं। अब ये जो फील्ड मार्शल का जो एजाज उन्हें दिया गया है, ये गैर मामूली है। गैर मामूली से मुराद ये बहुत कम लोगों के हिस्से में आया, बहुत कम जर्नैलों के, बहुत कम फौजियों के हिस्से में ये आया है। यानी आप जाकर गूगल भी करें, मैंने गूगल करके देखा तो बड़े कम लोग हैं जिन्हें ये एजाज नसीब हुआ है। फिर दूसरी बात ये ध्यान में रखें कि जो आसिम मुनीर साहब को ये दिया गया है, ये एक जंग की सूरत में, जो कि दूसरी आलमी जंग के बाद शायद सबसे खौफनाक टकराव था दो न्यूक्लियर स्टेट्स का। लेकिन क्या वो जंग खत्म हो गई है? ये सवाल भी अपनी जगह पर मौजूद है। यानी फौज का एक टकराव हुआ और उसमें इंडिया को फेंटा लगा है, दुनिया इस चीज को एक्नॉलेज कर रही है, लेकिन ये चीज अभी खत्म नहीं हुई। तो फिर उसी दौरान ये एहसास दिया गया, दैट्स वाई ये इंडिया के अंदर भी डिस्कस हो रहा है, इंडिया के अंदर भी बातचीत हो रही है। फिर एक और इसके अंदर पहलू ये है कि जनरल आसिम मुनीर, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, ये पाकिस्तान की हालिया तारीख का एक बहुत ही इंपैक्टफुल पर्सनैलिटी है। यानी एक बड़ा अहम तरीन किरदार है। और जब भी मौरख जो हालिया तारीख लिखेगा, उसके अंदर इनके हवाले से भी ज़्यादा लिखा जाएगा, बातचीत होगी, गुफ्तगू होगी और तारीख भी इन्हें डिस्कस करेगी। अब बहुत सारे लोगों का जो रद्दअमल है, बहुत सारे लोग इन्हें हीरो कह रहे हैं, बहुत सारे लोग कोई और सवालात इनसे पूछ रहे हैं, बट ही इज द डिबेट ऑफ द टाउन। ये बात दुरुस्त है कि इस वक्त की सबसे बड़ी डिबेट, सबसे बड़ी डिस्कशन एक पर्सनैलिटी, एक शख्सियत है, एंड दैट्स फील्ड मार्शल आसिम मुनीर। अब मैं रद्दअमल कुछ एक आपके सामने रखता हूँ। इंडियन मीडिया का भी, पाकिस्तान के अंदर भी बड़ी मोतबर शख्सियात का, चूंकि मेरी तो जहालत है, अनपढ़ बंदा हूँ, ख्याल मुझे तो इतनी समझ नहीं है, लेकिन जो लोग कह रहे हैं वो क्या कह रहे हैं, ये उसी तरह से मैं आपके सामने रख देता हूं लोगों का रद्दअमल। पहले ये इंडियन मीडिया है और इंडियन मीडिया इनके बारे में मैराथन ट्रांसमिशन कर रहा है। ये बात ध्यान में रखेंगे, एक दिलचस्प बात ये थी इस जंग में कि इंडियन मीडिया ने पाकिस्तानी हुकूमत को नहीं छेड़ा। यानी जब भी हुकूमत के बारे में बातचीत उन्होंने की, उन्होंने कहा इनके पास इख्तियारात ही नहीं है। उन्होंने जो सबसे ज्यादा टारगेट किया या जिनके खिलाफ एक बड़ी घटिया उन्होंने कैंपेन चलाई, वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब थे। यानी एक जर्नैल तो उनका आकर ये कहने लगा कि उनका सर ले करो, मैं 1 करोड़ रुपया दूंगा। तो बड़ी एक घटिया किस्म की, गलीज किस्म की कैंपेन बाकायदा से उन्होंने चलाई है, और सिर्फ जनरल आसिम मुनीर। और उसके बाद जब इमरान खान का ट्वीट आया, देन फर्स्ट टाइम था कि पॉलिटिकली एक पॉलिटिकल चेहरा था जो कि डिस्कस हो रहा था इंडियन मीडिया में या बैनुल अक़वामी मीडिया में। तो ये दो बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज और खासतौर पर जनरल आसिम मुनीर, ये खुलकर इंडियन मीडिया में डिस्कस हुए। अब इंडियन मीडिया क्या लिख रहा है इस एजाज के बाद, इस डेजिग्नेशन के बाद? ऑब्वियसली ये फील्ड मार्शल को मजाक तो है नहीं, ये यानी मिलियंस में भी शायद एक को नहीं मिलता, या इस लेवल तक को बंदा नहीं पहुंचता। ये गैर मामूली एक अवार्ड है, गैर मामूली से मुराद एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक अवार्ड है। लिहाजा इसकी जो इम्प्लीकेशंस हैं या जो इसके असरात हैं, वो भी आने वाले टाइम में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सब तवक्को कर रहे हैं। इंडिया टुडे लिख रहे हैं कि मुनीर्स मैजिक, के जनरल आसिम मुनीर का मैजिक चला है। फिर इंडिया टुडे लिख रहा है पाकिस्तान जिहादी जर्नैल गेट्स अ प्रमोशन, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर मेड फील्ड मार्शल। वो कह रहे हैं कि ये जिहादी जर्नैल है। तो उनके हाफिज होने को इंडियन मीडिया बार बार डिस्कस कर रहा है, बार बार इसके बारे में पहले भी कैंपेन करता रहा है और अब भी इस चीज को डिस्कस कर रहा है। ये एक ऐसा क्रूशियल टाइम है नाज़रीन, जब इंडिया टुडे रिपोर्ट कर रहा है, तकरीबन उन्होंने एक हैशटैग या फिर एक सोच लेकर वो दुनिया भर में जा रहे हैं, डिप्लोमेसी अगेंस्ट टेररिज्म। यानी पाकिस्तान के खिलाफ वो दुनिया भर में एक पूरा भेज रहे हैं, अपने डेलीगेशंस भेज रहे हैं, और इसके अंदर तकरीबन 60 एमपीज हैं जो कि दुनिया भर में जाएंगे और पाकिस्तान के खिलाफ कैंपेन करेंगे। तो वी आर इन द वॉर, प्रैक्टिकली वी आर इन द वॉर। वॉर्स के जो डायनामिक्स हैं मुख्तलिफ हैं, वॉर्स की जो शक्लें मुख्तलिफ हैं, बट प्रैक्टिकली इंडिया के साथ हम जंग के अंदर मौजूद है, वॉर के अंदर मौजूद है। अब जो कुछ एक पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन रद्दअमल है जो बिल्ड हुआ है, वो मैं चाह रहा हूं कि मैं आपके सामने रखूं। और फिर इंडिया से मजीद खबरें भी आ रही हैं जनाब। वो जो गोल्डन टेंपल के हवाले से, सिखों के हवाले से एक कैंपेन वो चला रहे हैं और पाकिस्तान में को बदनाम करने की, एक नफरत पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपके सामने रखते हैं। मियां अली अशफाक साहब बड़े प्रोमिनेंट पाकिस्तान के लॉयर हैं। इन्होंने लिखा कि फील्ड मार्शल एक आज़ादी और रस्मी ओहदा है जो कि आर्मी एक्ट के तहत आर्मी चीफ को कोई इजाफी इख्तियारात तफवीज नहीं करता। फील्ड मार्शल के ओहदे पर तैनाती के बाद बैनुल अक़वामी मियार के मुताबिक आर्मी चीफ 5 स्टार लगाने का मजाज होता है, जबकि आमतौर पर आर्मी चीफ रैंक पर 4 स्टार लगाने का मजाज होता है। तो ये भी एक डिबेट डिस्कशन हो रही है कि बतौर आर्मी चीफ जो 4 रैंक लगाता है, और फिर फील्ड मार्शल जो कि 5 रैंक लगाता है, और तीनों सर्विसेज चीफ में फील्ड मार्शल सबसे अहम तरीन पर्सनैलिटी, यानी जो
لیڈ کرے گا وہ فیلڈ مارشل لیڈ کرے گا. یہ سب سے بڑا عہدہ ہے, سب سے بڑی ڈیزگنیشن ہے. تو یہ بھی ایک سوال ہے جو اپنی جگہ پر موجود ہے کہ کیا وہ آرمی چیف رہیں گے یا فیلڈ مارشل رہیں گے. یہ سوالات بھی سوشل میڈیا پر پوچھے جا رہے ہیں, بٹ لیٹس سی اس کا آنے والے ٹائم میں کیا خلاصہ نکلتا ہے. اس کے بعد ناظرین, کامران ٹیسوری یہ ٹویٹ کرتے ہیں, دشمن کو شکست دینے پر آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے کے اصل حقدار ہیں. مریم نواز, دعا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں پاک فوج پیشہ وارانہ مہارت کی بلندیوں تک پہنچے. منیر فاروق, جتنی دیر تک, اچھا یہ منیر فاروق کی نا اور حسن ایوب یہ خاص قسم کی ان کی لائن ہے, جتنی دیر تک پی ٹی آئی ناک سے لکیریں نہیں نکالے گی اتنی دیر تک پی ٹی آئی کو معاف نہیں کریں گے. حامد میر صاحب, اب ظاہر ہے ان کا بڑا امپورٹنٹ ٹویٹ ہے, اور حامد میر صاحب جو پاکستان کی تاریخ کے یعنی شاہد ہیں. بھارت نے 1971 کی جنگ جیت کر جنرل مانک شاہ کو فیلڈ مارشل بنایا تھا. پاکستان نے 2025 میں بھارت کے خلاف جنگ جیت کر جنرل عاصم منیر کو فیلڈ مارشل بنایا ہے اور حساب برابر کر دیا ہے. تو یہ کمپیریزن انہوں نے 1971 کے ساتھ کیا ہے اور 2025 کو. اب 71 میں ہمارا جو سب سے بڑا نقصان ہوا تھا وہ ہمارا ایک انگ ٹوٹ گیا تھا, ہمارے جسم کا ایک ٹکڑا ہم سے الگ ہو گیا تھا, بنگلہ دیش ایک الگ ملک بن گیا تھا, اور اس کے اندر انڈین فوج اور انڈین باقاعدہ سے خفیہ ادارے وہ سر فہرست, بلکہ مودی اور بعد میں یہ جا کر یہ سارے جو کھسٹ ہیں 4-5 اوپر پاگل لوگ ہیں, یہ جا کر بنگلہ دیش میں کریڈٹ لیتے رہے. اور جو ہی ان کی من پسند حکومت گری ہے, بنگلہ دیشیوں نے اس دفعہ یہ اعلان کیا تھا کہ جناب اگر انہوں نے پاکستان, ایک جرنیل جو کہ بڑا قریب ہے ان کے جو پرومیننٹ شخصیت ہے اس وقت ڈاکٹر یونس کے, انہوں نے کہا تھا ہم انڈیا پر حملہ کریں گے. اچھا, حامد میر صاحب نے 1971 کے ساتھ اس کا کمپیریزن کیا ہے, عاصم منیر صاحب کو جو عہدہ دیا گیا ہے. بریگیڈیئر اشفاق حسن, سپہ سالار, اللہ بہت کم لوگوں کو یہ اعزاز نصیب کرتا ہے, اگر آپ کے حصے میں یہ عزت آئی ہے تو یقین جانیے اللہ آپ سے بہت خوش ہے. اس کے بعد ناظرین, فیصل وابڈا صاحب, فیصل وابڈا اگین ا ویری پرومیننٹ پرسنالٹی, انہوں نے جو گفتگو اور بات چیت کی یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. یہ کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل تا حیات ہوں گے, یعنی جو فیلڈ مارشل کا عہدہ ہے یہ ختم نہیں ہوتا, یہ تا حیات ہوتا ہے. تینوں فورسز کے سربراہ ہوں گے, باقی چیفز کی ایکسٹینشن وغیرہ کا بھی فیصلہ کریں گے, یعنی جو فیلڈ مارشل ہے سب سے اوپر ہے, یہ باقی جو سروسز چیفز یعنی تینوں سروسز چیفز ان کے نیچے آئیں گے, اور یہ باقی چیف کی ایکسٹینشن کا معاملہ بھی یعنی عاصم منیر صاحب دیکھیں گے. اس پر جو بیرسٹر عقیل نون لیگ کے یہ وہاں پر موجود تھے ندیم ملک صاحب کے شو میں, انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی قانون موجود نہیں ہے. فیصل وابڈا نے کہا ہم پارلیمنٹ والے ہیں, ہم سپریم ہیں, ہم قانون تبدیل کر دیں گے, قانون بدل دیں گے. ملک ریاض دل کی گہرائیوں سے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کو اس تاریخی اعزاز پر مبارکباد پیش کرتے ہیں. جاوید ہاشمی, فیلڈ مارشل جنرل ایوب خان اس فیلڈ مارشل سے قد کاٹ میں کئی گنا بڑا تھا, پھر جب اس نے جمہوریت پر شب خون مارا اس کے بیٹے کے علاوہ اسے فیلڈ مارشل بلانے والا کوئی نہیں رہ گیا تھا. موجودہ فیلڈ مارشل کو یہ انجام دیکھتے ہوئے وقت پر باعزت گھر لوٹ جانا چاہیے. یہ انہوں نے تاریخ کا بھی ایک حوالہ دیا ہے, اور آج بھی انہوں نے کہا کہ نام موجودہ فیلڈ مارشل کو وقت پر چلے جانا چاہیے. سوشل میڈیا پر رد عمل, تالیاں بھی بجائی جا رہی ہیں, مبارکبادیں بھی دی جا رہی ہیں, بہت سارے سوالات بھی اٹھائے جا رہے ہیں, بہت ساری شکوے بھی بہت سارے لوگوں کے موجود ہیں کیے جا رہے ہیں. سو ہی از دا سینٹر آف اے ڈیبیٹ, اور یہ اگلے کئی دنوں تک یہ ڈسکشن جاری رہے گی. ناظرین, بھارت کا ایک بڑا گھٹیا پروپیگنڈا ہے, اور یہ سکھوں پر یہ حملہ کر رہے ہیں, اور یہ سکھوں اور پاکستان کا ایک تناؤ. یہ آپ یاد رکھیں کہ عمران خان کی حکومت کا جو سب سے زبردست جو ایک انہوں نے کام کیا تھا, انہوں نے جو لانگا کھولا تھا کرتارپور والا, اور سکھ یاتری پاکستان کے اندر الاؤ کیے تھے. اب بھارت باقاعدہ سے ایسی خبریں چلا رہا ہے کہ جناب یہ جو گولڈن ٹیمپل ہے سکھوں کا, عبادت گاہ ہے, اس کے اوپر پاکستان نے اٹیک کرنا تھا یا پاکستان نے حملہ کرنا تھا. حالانکہ پاکستان کی پالیسی ہے سیویلینز پر اٹیک نہیں کرنا اور عبادت گاہوں پر اٹیک نہیں کرنا. تو یہ سری دربار صاحب امرتسر کے سربراہ گرانتی گیانی رگبیر سنگھ نے ہندوستانی فوج کے تمام دعووں کی تردید کر دی. سری دربار صاحب ایسا گھر ہے جہاں پر کوئی حملہ کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا. بھارتی حکومت کی جانب سے پاکستان پر گولڈن ٹیمپل پر میزائل حملے کا بے بنیاد الزام لگایا گیا ہے. سکھ خود کہہ رہے ہیں آپ جھوٹ بول رہے ہیں, اور یہ بھارتی میڈیا باقاعدہ سے اس طرح کی کیمپین. اور آپ کو یاد ہوگا جس دن پاکستان نے انڈیا پر حملہ کیا تھا اس دن کچھ چند گھنٹے پہلے آئی ایس پی آر نے آ کر یہ کہا تھا کہ باقاعدہ سے انڈیا کے اندر ہی میزائل مارے گئے ہیں اور سکھوں کی عبادت گاہوں کو ٹارگٹ کیا گیا. سو یہ سکھوں اور مسلمانوں کو تو خیر وہ خود ٹارگٹ کر رہے ہیں, لیکن سکھوں کو خاص طور پر ان کی اور پاکستان کو لے کر نفرت کا بیج بونے کی باقاعدہ سے کوشش کی جا رہی ہے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.